अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ। मैं आपकी प्यारी बहन मरियम। आज का टॉपिक कुछ इस तरह से है। मैं आपको कुछ शेयर करने वाली, आपसे कुछ बातें शेयर करूँगी। इस आज का कुछ टॉपिक यूँ है कि मनी के हवाले से। पैसा, आपको पता है पैसे की बहुत वैल्यू है हमारे माशरे में। कहीं भी चले जाओ, दुनिया में कहीं भी चले जाओ, पैसा और जो शोहरत है ना, उसकी बहुत वैल्यू है। हत्ता के पैसे के साथ कोई भी चीज़ खरीदी जा सकती है दुनिया में। कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसे पैसे से ना ख़रीदा जा सके। मेरे ख्याल से मेरी थिंकिंग जो है वो यही कहती है, पैसा एक बहुत, अगर कोई ना समझे तो वो अलग बात है, लेकिन ज़्यादातर लोग यही मतलब इस तरफ ही हैं। जिसके पास पैसा है उसी की तरफ चले जाते हैं, जिसके पास पैसा नहीं, जिसके पास कुछ भी नहीं है, उसकी तरफ कोई भी नहीं आता। हत्ता के जिसके पास पैसा है, चाहे बहन है, चाहे भाई है, चाहे माँ बाप हैं, चाहे जो दोस्त बाप जो भी हैं, जिसके पास पैसा है उसी की रिस्पेक्ट है। जिसके पास कुछ नहीं, उस बेचारे की कोई इस माशरे में रिस्पेक्ट पे नहीं है। कहीं भी चले जाओ, पैसा एक ऐसी चीज़ है जी। आपने देखा ही होगा, जब कोई रिश्तेदारों में किसी के पास जब पैसा होता है तो रिश्तेदार उसकी तरफ ज़्यादा, रिश्तेदारों का रुझान जो है ना उनकी तरफ ज़्यादा बढ़ जाता है। तो जिसके पास नहीं होता उनकी तरफ मतलब कोई भी मायल नहीं होता और उनको कोई पूछता ही नहीं है। हत्ता कि जो इस चीज़ को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं और जो इस चीज़ को ज़्यादा वो करते हैं कि समझते हैं कि हमारे पास पैसा है, या कोई हमें अपने आप में बहुत कुछ समझते हैं, हमारे पास पैसा है, हम ये हैं, वो हैं, फलां हैं। लेकिन देखें, बात ये है कि पैसा ना, पैसे जो है ना, मनी वो आने जाने वाली चीज़ है। कभी हाथ में होते हैं, कभी नहीं होते। अप एंड डाउन्स तो आते ही रहते हैं। लेकिन मैंने ये टॉपिक इसलिए आपसे शेयर किया कि मैंने ना अपने अराउंड में बहुत से लोगों को ना इस तरह देखा है। हत्ता कि कोई इतने खूबसूरत रिश्ते होते हैं जिनकी वजह से भुला दिया जाता है, पैसे की वजह से। किसकी वजह से भुला दिया जाता है? पैसे की वजह से। तो यही अब देखे ना, रमज़ान का मंथ चल रहा है, आपको आप लोगों को पता है। तो जिसको कोई किसी चीज़ की ज़रूरत है, कोई किसी चीज़ की मतलब, जो गरीब तबके की बात कर रही हूँ, तो अगर उनके उनमें से कोई उनके बहन भाई या कोई किसी के पास इतनी इस्तात है कि वो अपने जो गरीब बहन भाई या रिश्तेदार उनको दे सकें, लेकिन नहीं, वो सिर्फ अपनी ज़ात पे ही लगाते हैं। तो इस तरह के लोगों से ना अल्लाह ताला निकलवा भी लेते हैं। कैसे? अब आप सोच रहे होंगे कैसे। ऐसे अल्लाह ताला निकलवा लेते हैं कि या तो अल्लाह ताला उनकी सबसे प्यारी चीज़ छीन लेते हैं, सबसे जो उसकी क्लोज़ होती है, दिल की होती है, या तो फिर अल्लाह ताला उसको उस आजमाइश में डाल देता है। आपको पता है आजमाइशें कौन सी होती हैं, वो आपको खुद को भी पता है। जैसे लाइक अगर किसी के पास बहुत सारी दौलत है, वो अपनी ज़ात पे खर्च करी जा रहा है, किसी की सोचता नहीं, किसी गरीब की नहीं सोचता, किसी गरीब को ज़रूरत है इलाज की, किसी गरीब को किसी चीज़ की भी ज़रूरत है, उस पर उनकी तरफ तवज्जो नहीं देते, उनकी तरफ मतलब अल्लाह ताला ने ये जो लोग हमारे जो जिनको दिया हुआ है पैसा वगैरह, अल्लाह ताला ने ये फरमाया है कि मैं आपको देकर भी आजमाता हूँ, आपको लेके भी आजमाता हूँ, लेकिन इंसान का दिल नहीं है। मैंने देखा इंसान का दिल बिल्कुल भी नहीं है। तो बात वहीं पे आ गई, अगर जिनका दिल नहीं होता ना, फिर अल्लाह ताला उनका दिल भी छीन लेते हैं। तो किसी को देने की बजाय अल्लाह ताला उनकी ज़ात से ही निकलवाना शुरू कर देते हैं। ऐसे जैसे अब कहीं पे ख़र्च नहीं कर रहे वो, आपको पता है कि कितने लोग बेबस हैं, कितने लोग मजबूर हैं।
یا ان کو کہ پتہ نہیں کس چیز کی کس کس چیزوں کی ضرورت ہے، لیکن کوئی بھی نہیں جانتا، ہر ایک ضرورت مند ہے یہاں غریب طبقہ جو ہے۔ تو جب کوئی کسی کو مطلب نہیں پوچھتا نا، پھر اللہ تعالیٰ اس کی ذات سے اس کے پتہ کیسے نکلوانا شروع کر دیتے، اللہ تعالیٰ ان کو بیماری میں مبتلا کر دیتے۔ اب آپ نے کبھی سنا ہے کسی غریب سے غریب لوگ کو کینسر ہو، کسی غریب سے غریب لوگ کو کوئی اتنی سیویئر بیماری ہو؟ نہیں سنا نا۔ تو یہی جو بیماریاں بڑی بڑی ہوتی ہیں نا، جب مطلب یہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں، جب اللہ کی راہ پہ نہیں وہ خرچ کرتے، تو یہی بیماریاں نا وہ اللہ تعالیٰ ان کو تحفے میں دے دیتے ہیں۔ چلو وہ کہتے ہیں جو میرا بندہ بے بس ہے، مجبور حالت میں ہے، بے بس حالت میں ہے، پریشان حالت میں، آپ لوگوں نے ان کو مطلب ہیلپ نہیں کرنی، سوری آپ نے ان کی خدمت نہیں کرنی، ان کی ہیلپ نہیں کرنی، ان کو کچھ نہیں دینا، تو میں تمہیں دے کے بھی آزماؤں گا، تمہیں لے کے بھی آزماؤں گا۔ اب میں تمہیں ایک ایسی چیز سے آزماؤں گا کہ تمہارے سوچ و گمان میں بھی وہ چیز نہیں ہوگی۔ تو بات جہاں پہ آتی ہے کہ میرے پیارے بہن بھائیوں، آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے اگر اتنا کچھ عطا کیا ہوا ہے تو اپنی ذات کی بجائے غریب لوگوں میں بانٹ دیا جائے۔ جیسے لائک اب رمضان چل رہا ہے، زکوٰۃ، صدقہ خیرات کریں، زیادہ سے زیادہ کریں، آپ کی اگر جتنی بھی حیثیت ہو اس کے حیثیت کے مطابق کریں آپ، تو آپ بہت سارے گناہوں سے بچ سکتے ہیں، بہت ساری بیماریوں سے بچ سکتے ہیں۔ تو کسی غریب کی مدد کر دی، کسی مانگنے والے کی مدد کر کسی بے بس جو ہوتے ہیں ان کی مدد کر دی، جو پریشان حالت میں ان کی مدد کر دی۔ ایسے بس چھوٹے چھوٹے فنڈ آپ کو دینے چاہیے، جہاں پہ ضرورت مند لوگ ہیں نا ان کو یہ فنڈ آپ کو دینے چاہیے، ضرور دینے چاہیے۔ میں تو بس آپ کو یہی کہوں گی، اور باقی اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ بس میرا ٹاپک یہی تھا آج پیسے کے بارے میں، جو آج دنیا بہت سارے پیسے کے پیچھے بھاگ رہی ہے، تو میں آپ کو اس چیز کا آج ٹاپک دوں گی، اور میں نے آپ کو دیا ہے۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند بھی آیا ہوگا، یہ نہیں کہ نہیں پسند آیا ہوگا۔ اور میرے پاس کبھی کوئی کچھ آتا ہے نا، حالانکہ میری اتنی حیثیت نہیں ہے، میں آپ کو سچ بتاؤں میری اتنی حیثیت نہیں ہے، پھر بھی اللہ کا شکر ہے، پھر بھی بہت بہت اللہ کا ذات کا شکر ہے، پھر بھی میں کچھ نہ کچھ ڈونیٹ کرتی رہتی ہوں، حالانکہ میری اتنی استطاعت نہیں ہے، میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ لائک میں زیادہ تر ایک صدقہ خیرات کرنا، یہ نہیں ضروری نہیں ہے صدقہ خیرات انسانوں کو دے دیں، ہمارے ارد گرد بہت ساری ایسے چیزیں ہیں جن کو ہم صدقہ کر سکتے ہیں، جیسے پرندے ہیں ان کو ہم دانہ ڈال سکتے ہیں، اور کوئی ایسے ویسے بلی کتا ان کو گوشت ہم ڈال سکتے ہیں، یہ نہیں کہ صرف انسانوں کی، جانور پرند چرند بھی اس میں آ جاتے ہیں، انسان حیوان سب کچھ اس میں آ جاتا ہے۔ تو میں آپ کو یہی کہوں گی کہ آپ زیادہ سے زیادہ اس چیز کا خیال رکھیں، اور میری یہ بات آپ کو ضرور سمجھ آئی ہوگی۔ تو فی امان اللہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اور آپ کو اب ایک نئے ویڈیو کے ساتھ ملوں گی، تب تک کے لیے بہت بہت اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں، اور تب تک کے لیے اللہ حافظ، اور میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے پلیز، اور اللہ حافظ جی، اور خوش رہیے، آباد رہیے، جہاں پہ بھی رہیے خوش رہیے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو پریشانیوں سے نجات دلائے، جو پریشان حالت میں جو بیمار ہیں ان کی بیماریاں ختم کرے، جو بھی کہیں پریشان حالت میں ان کی اللہ تعالیٰ پریشانیاں دور کرے۔ اللہ حافظ جی، آج کا ٹاپک اتنا ہی کافی ہے۔